अप्रैल 2007 में 52 साला मार्टिन स्टल दुनिया का वो पहला शख्स बन गया जिसने अपनी जान की परवाह किए बगैर अमेज़न रिवर को स्विमिंग करते हुए पार किया। लेकिन ऐसा करना अपनी जान से हाथ धोने के बराबर ही था, क्योंकि 6400 किलोमीटर पे फैले अमेज़न रिवर में वो डेडली क्रिएचर्स पाए जाते हैं जो मिनटों में आपका नामो निशान मिटा देंगे, जिनमें पिराना, ग्रीन एनाकोंडा और ब्लैक केमन भी शामिल हैं। यहाँ सवाल ये पैदा होता है कि मार्टिन ने इन डेडली क्रिएचर से खुद को कैसे बचाया। ऑन टीवी की वीडियो से रहें हर दम बाखबर। नाजरीन, अमेज़न रेन फॉरेस्ट दुनिया के 9 ममालिक में फैला हुआ है जो 55 लाख स्क्वायर किलोमीटर के रकबे को कवर करता है और इस जंगल का 60% हिस्सा ब्राज़ील में है। वैसे तो डिफॉरेस्टेशन यानी कि जंगलात की कटाई की वजह से अमेज़न रेन फॉरेस्ट अपना 20% हिस्सा खो चुका है, लेकिन फिर भी अगर अमेज़न रेन फॉरेस्ट कोई मुल्क होता तो वो दुनिया का 7th लार्जेस्ट मुल्क होता, यानी कि पाकिस्तान जैसे 6 मुल्क और इंडिया जैसे 2 मुल्क अमेज़न रेन फॉरेस्ट में इजीली समा सकते हैं। अब आप लोग खुद ही अंदाज़ा लगा लें कि ये फॉरेस्ट कितना बड़ा होगा। ये बात तो हम सब जानते हैं कि हमारे एटमॉस्फेयर में 21% ऑक्सीजन मौजूद है, लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि इस 21% का 20% ऑक्सीजन हमें अमेज़न रेन फॉरेस्ट से मिलता है। यही वजह है कि अमेज़न रेन फॉरेस्ट को लंग्स ऑफ द अर्थ भी कहा जाता है। अब तक आप समझ गए होंगे कि ये फॉरेस्ट हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है। ये फॉरेस्ट ना सिर्फ हमें ऑक्सीजन देता है, बल्कि ये अपने अंदर 3 करोड़ से भी ज़्यादा लोगों को समाये हुआ है जो इसी जंगल के फलों को खाते हैं और अपना शिकार ढूंढते हैं। लेकिन अफसोस, एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेज़न रेन फॉरेस्ट में हर साल 1.4 बिलियन दरख्तों को काटा जाता है ताकि वहाँ एग्रीकल्चर लैंड बनाई जा सके। वैसे तो जंगलात में आग का लगना एक मामूली बात है, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस है, लेकिन 2019 में लगी आग ने तो सबके होश उड़ा दिए, क्योंकि ये आग 16 से भी ज़्यादा दिनों तक लगी रही थी, जिसकी वजह से अमेज़न को अच्छा खासा नुकसान पहुंचा था। रिसर्च करने पे मालूम हुआ कि ये आग लगी नहीं थी बल्कि लगाई गई थी ताकि इस लैंड को एग्रीकल्चर यूज़ में लाया जा सके। नाजरीन, चूँकि अमेज़न रेन फॉरेस्ट एनवायरमेंटल लिहाज से भी बहुत यूनिक है, इसीलिए यहाँ ऐसे क्रिएचर्स और प्लांट्स पाए जाते हैं जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलते, जैसा कि ग्रीन एनाकोंडा जिसकी लंबाई 30 फुट और वज़न तकरीबन 250 किलोग्राम तक होता है। अब तक अमेज़न के जंगल में से एनाकोंडा की 4 स्पीशीज़ को रिकॉर्ड किया गया है, जिनमें ग्रीन एनाकोंडा, येलो एनाकोंडा, बोलिवियन एनाकोंडा और डार्क स्पॉटेड एनाकोंडा शामिल हैं। अभी तक ये बात कोई नहीं जानता कि इस जंगल में एनाकोंडा की मज़ीद कितनी स्पीशीज़ मौजूद हैं। पॉइजन डार्ट फ्रॉग 4 सेंटीमीटर लंबा और 3 ग्राम वजनी ये मेंढक दिखने में तो काफ़ी छोटा है, लेकिन ये इतने जहरीले होते हैं कि इन्हें छूना भी खतरे से हाली नहीं। इसकी एक टाइप गोल्डन पॉइजन डार्ट फ्रॉग के नाम से जानी जाती है, जो अपने जहर से 10 हट्टे कट्टे इंसानों को और 20,000 चूहों को मिनटों में मौत के घाट उतार सकते हैं। बुलेट आंट इस चूंटी का साइज और इसकी ताकत बिल्कुल अपोजिट है। शुरू में तो इस चूंटी का काटना बिल्कुल शहद की मक्खी की तरह लगता है, लेकिन 10 मिनट बाद ये दर्द इतना शदीद हो जाता है जो गोली लगने के बराबर होता है, और ये दर्द 12 घंटों तक रहता है। इन सब के अलावा अमेज़न के जंगलों में जैगवार, पिराना, ब्राज़ीलियन वंडरिंग स्पाइडर, ब्लैक केमन, इलेक्ट्रिक ईल, बुल शार्क और पिंक डॉल्फिन जैसे बेशुमार ऐसे क्रिएचर्स पाए जाते हैं जो दुनिया में कहीं और नहीं मिलते। एक रिपोर्ट के मुताबिक बायोडाइवर्सिटी की वजह से अमेज़न रेन फॉरेस्ट में हर 3 दिनों में एक न्यू स्पीशी मिलती है। इन सब के अलावा अगर दरख्तों की बात की जाए तो मलेरिया जैसे ख़तरनाक और जानलेवा मर्स की मेडिसिन भी अमेज़न में मौजूद प्लांट से ही बनाई गई थी। 1630 में जब इस बीमारी का कोई इलाज नहीं था, तो एक डॉक्टर ने अपने पेशेंट को सिंचोना ट्री से बनी हुई एक ड्रिंक दी, जिसे पीने के बाद उस पेशेंट की तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई।
جب یورپ کو اس بارے میں پتہ چلا تو وہ ایمیزون سے اس پلانٹ کو کلیکٹ کرنے گئے، اور پھر 1820 میں 2 فرینچ سائنٹسٹ مسٹر پیلیٹیئر اور مسٹر کنوینٹو نے اس پلانٹ کی شاخ سے ایک میڈیسن بنائی جسے Q9 کا نام دیا گیا۔ Q9 کو تقریباً 300 سالوں تک ملیریا اور باقی جان لیوا بیماریوں کے لیے استعمال کیا گیا، اور پھر 1944 میں آرٹیفیشل Q9 کو بنایا گیا۔ لیکن اس آرٹیفیشل Q9 میں ایک مسئلہ یہ تھا کہ یہ ہر قسم کے ملیریا کو ٹھیک نہیں کر پاتی تھی، کیونکہ ان ملیریا کے لیے ہمیں نیچرل Q9 کی ہی ضرورت پڑتی ہے، جو کہ ایمیزون کے جنگلوں میں موجود سنچونا ٹری سے ہی حاصل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ بھی بہت سی میڈیسنز کا وجود ایمیزون رین فارسٹ کی وجہ سے ہی ممکن ہو پایا ہے، اور یہاں پر کینسر جیسے جان لیوا مرض کو ختم کرنے کے لیے بھی ریسرچ جاری ہے۔ اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ رین فارسٹ انسانی جان کے لیے کتنا ضروری ہے، لیکن ہم اسے ایگریکلچر لینڈ بنانے پہ تلے ہوئے ہیں۔ اب تک کی رپورٹ کے مطابق ایمیزون رین فارسٹ میں 16,000 درختوں کی الگ الگ سپیشیز کو ڈھونڈا گیا ہے، اور یہاں پر 390 بلین سے بھی زیادہ درخت موجود ہیں جو اتنے گھنے ہیں کہ بارش کا پانی زمین تک پہنچنے میں بھی 10 منٹ لیتا ہے۔ ان سب کے علاوہ ایمیزون رین فارسٹ میں ایک بوائلنگ ریور بھی موجود ہے جسے شان تمپشکا بھی کہتے ہیں، جس کا مطلب ہے بوائلڈ بائی دا ہیٹ آف دا سن، یعنی کہ سورج کی گرمی سے ابلنے والا پانی۔ اس ریور کا پانی 24 گھنٹے ابلتا رہتا ہے۔ یہ پانی اتنا گرم ہوتا ہے کہ آپ لوگ اس کے اندر انڈے بھی ابال سکتے ہیں، اور اگر اس بوائلنگ ریور میں کوئی جانور گر جائے تو اس کا بچ پانا مشکل ہے۔ یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس ریور کا پانی ہر وقت بوائل کیوں ہوتا ہے جبکہ اس کے پاس کوئی وولکینو بھی نہیں ہے؟ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ ایسا سورج کی ہیٹ کی وجہ سے ہوتا ہے، لیکن اگر ایسا ہے تو پھر باقی ریورز کو بھی تو ابلنا چاہیے، اسی لیے پانی کے ابلنے کی وجہ یہ نہیں ہے۔ تو آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ اصل میں یہ پانی جیو تھرمل انرجی کی وجہ سے بوائل ہوتا ہے، جس کے بارے میں ہمیں ایک جیو تھرمل سائنٹسٹ اینڈرس روزو نے اپنی کتاب دا بوائلنگ ریور میں بتایا تھا۔ اب بات کر لیتے ہیں مارٹن سٹل کی، جسے بگ ریور مین کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ مارٹن 4 دفعہ گینیس ورلڈ ریکارڈ بھی اپنے نام کروا چکا ہے، کیونکہ اس نے اپنی جان خطرے میں ڈال کر 4 دریاؤں کو سوئمنگ کرتے ہوئے پار کیا ہے، جس میں ڈینیوب 58 دنوں میں، میسیسپی 68 دنوں میں، ینگزی 40 دنوں میں اور ایمیزون 66 دنوں میں پار کیا تھا۔ مارٹن دن کے 12 گھنٹے سوئمنگ کرتا تھا اور ہر گھنٹے 600 سے 700 کیلوریز برن کرتا تھا، جس کی وجہ سے مارٹن کا وزن بھی اچھا خاصا گرنے لگا تھا۔ مارٹن کو لوگ کہتے تھے کہ تم پاگل ہو، یہ دریا تمہیں نگل جائیں گے، لیکن مارٹن نے کبھی بھی ہمت نہیں ہاری، کیونکہ وہ کہتا تھا کہ یہ دریا میرے بیسٹ فرینڈز ہیں۔ ایمیزون ریور میں جانے سے پہلے مارٹن کافی ڈرا ہوا تھا، کیونکہ یہ کوئی عام جگہ نہیں تھی بلکہ ڈیڈلی کریچر سے بھری ہوئی تھی۔ مارٹن جب بھی سوئم کرتا تھا تو اس کے ساتھ اس کی ٹیم ایسکورٹ بوٹ میں موجود ہوتی تھی، جو پانی میں خون اور گوشت کو پھینکا کرتے تھے تاکہ جان لیوا کریچرز کا دھیان بھٹکایا جا سکے اور مارٹن اس جگہ سے صحیح سلامت بچ نکلے۔ آپ لوگوں کو یہ جان کر حیرانی ہوگی کہ اس سب کے باوجود بھی ایمیزون ریور میں مارٹن پہ پیرانا نے اٹیک کر دیا۔ مارٹن کے مطابق جب پیرانا مچھلی آپ کو کاٹتی ہے تو آپ کو وہ جگہ آگ کی طرح محسوس ہوتی ہے، کیونکہ پیرانا بہت تیزی سے انسان کا گوشت کھاتی ہے۔ مارٹن کی اب تک کی سب سے بڑی سوئم ایمیزون ریور ہی ہے، جو واقعی میں ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ آپ لوگوں کا ایمیزون رین فارسٹ اور مارٹن سٹل کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی شاندار ویڈیو میں ایک اور نئے ٹاپک کے ساتھ۔